बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैं दो तीन शानदार से जुमले पहले आपको सुनाना चाहता हूँ, फिर खबरों की तरफ लेके जाना चाहता हूँ। शाजिया मरी साहिबा जो हैं वो रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, वो फरमा रही थी कि देखिए जी, हम हुकूमत में नहीं आना चाहते थे, कोई इरादा भी नहीं था, लेकिन हमने अवाम की मुश्किलात बहुत ज्यादा देखी, फिर हमें तहरीक अदम एतमाद लाना पड़ी। पहली खबर ये है। दूसरा, मैं अभी एक निश्चित के अंदर बैठा हुआ था, उस नशिस्त के अंदर एक खूबसूरत जुमला किसी ने कहा कि ये फैसला हो गया है कि अब इमरान खान को नहीं आने देना। तो वहां एक आदमी ने कहा कि ये भी तो हमें फैसला बताया गया था कि इमरान खान को हमने 10 साल नहीं जाने देना, तो अगर इमरान खान को निकाल दिया गया या इमरान खान के खिलाफ जो कुछ किया गया, अगर वो फैसला कायम नहीं रहा, तो अगर कोई ये कहे कि हमने इमरान खान को नहीं आने देना, तो वो फैसला कैसे कायम रख सकता है। ये बड़ी एक दिलचस्प बात थी जो मैंने आपके गोश गुजार की, जो मैंने वहां से एक जुमला मुझे मिला, बड़ा खूबसूरत था। तीसरे नंबर के ऊपर चल के इस हुकूमत के पास ये जो आ गए हैं जिनका इरादा नहीं था, तहरीक अदम एतमाद फिर मजबूरन इनको लानी पड़ी, मैं उनके हवाले से आपको अपडेट देना चाहता हूं कि अब ये आ तो गए हैं, लेकिन आने के बाद अब ढोल पड़ गया गले में, अब बजाना पड़ रहा है और बज भी नहीं रहा। सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है। हमें बताया गया था कि IMF प्लान की हमें कोई जरूरत नहीं है, कि हमारे पास प्लान है। उसके बाद वहां पे जो शहबाज शरीफ हैं उन्होंने धड़ाधड़ मुलाकातें की, और इन मुलाकातों के हवाले से मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि उन्होंने पेरिस के अंदर मुलाकातें की। उसके बाद मजमूई तौर पे जो 3 मुलाकातें शहबाज शरीफ और MD IMF के दरमियान हुई हैं। फिर बताया गया है कि कुछ रात को कुछ टॉक्स हुई हैं, और उन टॉक्स के हवाले से कुछ थोड़ी बहुत चीजें बेहतर जो है वो आई हैं। अब कुछ ऐसी खबरें आ रही हैं कि पाकिस्तान और IMF के दरमियान मुआहिदा हो रहा है, और पाकिस्तान की हुकूमत ने जितनी भड़के मारी हैं, इसाक डार ने मारी या बाकी लोगों ने, उन्होंने बिल्कुल यूं कानों को हाथ लगा के हमने किया गलत। अब लेकिन बजट दस्तावेजात के हवाले से चूंकि जो IMF ने कहा था कि ये बजट ठीक नहीं है, तो उस बजट की तब्दीली के हवाले से हुकूमत जो है वो रजामंद हो गई है। और इसाक डार साहब आज फरमा रहे थे कौमी असम्बली में खड़े होकर कि सारी रात काम करके IMF के तमाम निकात के ऊपर उन्होंने अमल कर दिया है। साथ ही बजट के हवाले से जो राजा रियाज साहब ने उनका शुक्रिया अदा किया, और कहा कि अपोजिशन लीडर का शुक्रिया अदा करता हूं जिन्होंने बजट बनाने में बेहतरीन तजावीज़ दी और हमारी रहनुमाई भी की। अंदाजा करें, हुकूमत बजाय इसके कि हल पेश करे, हुकूमत फ्लाइट्स अरेंज कर रही है और लोगों को कह रही है दुआएं करे। कैसे? मैं आपको बताना चाहता हूं कि आज इसाक डार ने असेंबली के फ्लोर के ऊपर कहा कि हमने हज के लिए कल एक फ्लाइट अरेंज की है, उससे पार्लियामेंटेरियंस इस्तेफादा हासिल कर सकते हैं, हज के लिए जाएं, वहां पे मुल्क के लिए दुआएं करें। यानी हुकूमत अब बाकायदा आपको फ्लाइट अरेंज करके देगी, आप जाएं अल्लाह के घर में और वहां पे जाके बाकायदा तौर पे दुआ करें कि हमारे लिए कोई जो बेहतरी है या आसानी है वो पैदा हो सके। लेकिन अच्छी बात यह है कि IMF का मुआहिदा हो, हम इस क्राइसिस में से निकले, और इमरान खान सारे सब लोग कह रहे हैं कि हमारे पास कोई और ऑप्शन है नहीं। ये हुकूमत झूठ बोल रही है, ये हुकूमत गलत बयानी कर रही है, ये हुकूमत पाकिस्तान के साथ ज्यादती कर रही है, ये कह के कि हमारे पास प्लान B है, हमारे पास प्लान B नहीं है। अब IMF की शराइत के ऊपर आपको पता होने क्या जा रहा है? होने ये जा रहा है कि मजीद 215 अरब रुपए के जो टैक्सेस हैं उनकी शराइत आयद कर दी गई हैं। यानी अगर पहले हुकूमत का जो टैक्स हदफ था वो 9,200 अरब रुपया था, अब उसको 215 अरब रुपए बढ़ा के 9,415 अरब रुपए कर दिया गया है। जिसका मतलब बहुत सादा है कि आपके मेरे ऊपर मजीद बोझ बढ़ा दिया गया है, और हुकूमत बजाय इसके खर्चा कम करे, वो आपके मेरी जेब में से मजीद टैक्स निकालना चाहते हैं इंडस्ट्री के ऊपर। जब आप पहले वाला टैक्स हदफ हासिल करना ही इतना मुश्किल है, तो टैक्स हदफ बढ़ा के आप कैसे हासिल करेंगे? और फिर महंगाई का एक तूफान आएगा, आपने तो लोगों को रिलीफ देना था, वो कैसे होगा? ये में मुमकिन दिखाई नहीं दे रहा। एक जानिब ये सारा कुछ कह रहे हैं, तो अभी भी इसाक डार क्या फरमा रहे हैं जी, IMF से मुआहदा हो जाए तो बिस्मिल्लाह, वरना गुजारा तो हो रहा है। अगर आपका गुजारा हो रहा होता तो अब तक ये सूरत हाल न बनती। अब मैं आपको सिर्फ और सिर्फ बराह रास्त एक वजह बता देता हूं कि आपके मेरे ऊपर इंपैक्ट क्या होगा। पहले जो पेट्रोलियम लेवी है उसकी हद 50 रुपए थी, आज हुकूमत ने बजट के अंदर मजीद 10 रुपए का उसके अंदर इख्तियार लेके अब पेट्रोलियम लेवी जो है वो 50 से बढ़ा के 60 रुपए कर दी जाएगी। यानी सीधी सीधी बात यह है कि 10 रुपए मजीद इजाफा तो पक्का है, ये होता हुआ। अब दूसरी जानिब हुकूमत ने क्या किया है, पंजाब हुकूमत की जो जरदारी का बच्चा पंजाब में बैठा हुआ है, उसने वो जो सेहत इंसाफ कार्ड जिसके जरिए लोगों को मुफ्त इलाज मिलता था, उसके अंदर कमी करके मुफ्त इलाज की सहूलत आज से बंद कर दी है, और
ایک لمٹ کر دیا ہے کہ تمام شہری نہیں، جو 47,000 سے کم آمدن والے لوگ ہیں اب صرف ان کو ہی اس کے اوپر سہولت میسر ہوگی، اور اس کے اندر بہت زیادہ تبدیلیاں کی گئی ہیں۔ اچھا، یہ ساری باتیں اپنی جگہ کے اوپر ہیں، اور یہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ تو چلیں اپنی جگہ پہ ہے۔ اب حکومت کے اندر بھی سب اچھا نہیں ہے، اور حکومت کے اندر جو استعفے ہیں وہ آتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ مسلم لیگ نون جو ہے وہ وکٹیں گرانا چاہتی ہے، وہ عمران خان کو نکالنا چاہتی ہے، لیکن فی الحال ان کی اپنی وکٹیں جو ہیں وہ گرتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں، اور لوگ یعنی دیکھیں نا، جب جس کی حکومت بن رہی ہوتی ہے لوگ اس کو جوائن کر رہے ہوتے ہیں، جیسے عمران خان کو جوائن کرنے والا، یہ واحد حکومت ہے جس کو کوئی جوائن بھی نہیں کر رہا، وہ کہتے ہیں ہم 2/3 سے واپس آئیں گے، اور الٹا ان کے اپنے لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں۔ اب اندازہ کیجئے کہ مسلم لیگ نون کے رہنما اور سابق وفاقی وزیر جو مفتاح اسماعیل ہیں، وہ نون لیگ سندھ کے جو سیکرٹری جنرل کا عہدہ ہے اس سے انہوں نے استعفیٰ دے دیا، اور ساتھ ہی انہوں نے احسن اقبال کو خط لکھ کے کہا ہے کہ وہ سیکرٹری جنرل کے عہدے کے علاوہ پارٹی کی جو تمام کمیٹیاں ہیں اس سے بھی استعفیٰ دے رہے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ وہ اب انتخابی سیاست میں سرگرم نہیں ہوں گے، اور پارٹی کا انہوں نے شکریہ ادا کیا۔ تو یوں شہباز حکومت کی جو پہلی باقاعدہ وکٹ ہے وہ ہمیں گرتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ اچھا، ایک جانب تو یہ والا معاملہ ہے کہ جس کو آپ چھوڑ کے جا رہے ہیں، دوسری جانب لوگوں کو نکالا جا رہا ہے، یہ لیکن نکال نون لیگ نہیں سکتی، وہ تو کہے گی شکر کریں کوئی شامل ہے تو وہ اچھی بات ہے، لیکن یہ کام پاکستان تحریک انصاف کری۔ آپ جانتے ہیں کراچی میئر کا الیکشن تھا، اس میئر کے الیکشن کے اوپر بہت سارے لوگوں نے ووٹ نہیں دیا، وہ جو ووٹ والا معاملہ تھا اس چیز کو لے کے آج تحریک انصاف نے میئر کراچی کے الیکشن میں غیر حاضر پاکستان تحریک انصاف کے جو 11 نمائندے ہیں ان کو فارغ کر دیا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب وہ باقاعدہ طور پہ پاکستان تحریک انصاف کا حصہ نہیں ہوں گے۔ یہ اچھی بات ہے، اگر آپ ٹکٹ نہیں دے سکتے یا پارٹی کے ساتھ مشکل وقت میں کھڑے نہیں ہو سکتے تو پھر آپ کو کوئی حق نہیں ہے کہ آپ پارٹی کے اندر رہیں یا پارٹی کے ساتھ جو ہے وہ کھڑے رہیں۔ اب میں آپ کو ایک اور جو امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ بتانا چاہتا ہوں، وہ سپریم کورٹ کے حوالے سے ہے، چونکہ سپریم کورٹ کے اندر آپ جانتے ہیں کہ ملٹری کورٹس کا معاملہ ہے، اور ملٹری کورٹس کے معاملے کے اندر گو کہ وہ 26 تاریخ تک اب یہ ایک لحاظ سے اس کے اندر ہمیں وہ آیا ہے، ایک تعطل آیا ہے۔ تعطل اس بات کا ہے کہ اس کے اندر مزید اب 26 تاریخ کو اس کے اوپر ہوگا، لیکن عدالت نے چونکہ مزید چیزیں مانگی تھی تو آج اعتزاز احسن کی جانب سے کچھ جو اضافی دستاویزات ہیں وہ سپریم کورٹ کے اندر جمع کروا دی گئی ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگلی سماعت مزید انٹرسٹنگ جو ہے وہ ہمیں ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ لیکن اس حوالے سے میں آپ کو ایک خبر جو اور دینا چاہتا ہوں وہ عمران ریاض صاحب کے حوالے سے ہے، اور وہ خبر کیا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ عمران ریاض کی جو بازیابی کا کیس ہے وہ چونکہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ان کو ایک نوٹس ایف آئی اے کی جانب سے بھی دیا گیا ہے، اور ایف آئی اے کے نوٹس سے ہٹ کے ایک اور جو چیز ہے وہ کیا ہے، وہ یہ ہے کہ لاہور ہائی کورٹ میں ان کا معاملہ جو ہے وہ پینڈنگ ہے، اور لاہور ہائی کورٹ والے معاملے کے اندر وہاں پہ امیدیں تو بہت لگائی جاتی ہیں، آئی جی بھی پیش ہوتا ہے، باقی لوگ بھی پیش ہوتے ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ اس میں سے کوئی حل نہیں نکل رہا۔ لیکن اب ایک امید اور پیدا ہوئی ہے، اب چونکہ ایک جوائنٹ کمیٹی بنائی گئی تھی جہاں پہ ان کے وکلاء نے اس کے اوپر اعتماد کا اظہار کیا تھا کہ ہم اس ورکنگ گروپ میں جاتے ہیں کہ شاید ان کی کوئی رہائی اس قسم کی خبر آ جائے، تو اب عمران ریاض جو بازیابی کیس ہے اس کو لاہور ہائی کورٹ میں 26 جون کے لیے سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا ہے۔ 26 تاریخ کو سماعت ہے۔ ہم دعا یہ کرتے ہیں کہ اللہ کرے کہ اس بار کم از کم کوئی ہمیں بتا دیا جائے، منظر عام پہ لے آیا جائے کہ عمران بھائی کہاں پہ ہیں، کس حال میں ہیں، گو کہ وہ ٹویٹ میں نے آپ کو ان کی فیملی کا جو ہے وہ بتا دیا تھا۔ ایک چیز اور ہے، عمران خان اور جو ان کی اہلیہ بشرا بی بی ہیں ان کو بھی طلب کر لیا گیا ہے، لیکن ان کو طلب کیا گیا ہے اس معاملے کے اندر جو توشہ خانہ والا معاملہ ہے، اور اس کے اندر 26 جون کو احتساب بیورو نے توشہ خانہ کے معاملے کے اندر بشرا بی بی ان کو طلب کر لیا ہے القادر ٹرسٹ کے اندر، اور ان کو گزشتہ روز بھی ایک نوٹس جاری کیا گیا تھا، لیکن گزشتہ روز وہ پیش نہیں ہوئے تھے، اور دیگر جو لوگ ہیں جس میں زلفی بخاری، شہزاد اکبر، ان کو بھی کہا گیا لیکن وہ بھی پیش نہیں ہوئے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب دیکھنا یہ ہے کہ کل کیا عمران خان دوبارہ پیش ہوتے ہیں یا نہیں پیش ہوتے۔ اس سے ہٹ کے آپ کو ایک خبر دینا چاہتا ہوں، آپ کو بتایا تھا کہ چودھری صاحب پرویز لائی صاحب کی جو ہے وہ ضمانت منظور ہوگی لاہور کے اندر ایف آئی اے والے کیس کے اندر، لیکن اب جو لاہور کی کیمپ جیل ہے اس کے بعد پنجاب پولیس کھڑی ہے، جیسے ہی وہ باہر آئیں گے ان کو دوبارہ سے گرفتار کر لیا جائے گا۔ تو یہ ہمارا پاکستان ہے، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔